नाज़रीन, जहांगीर तरीन का जो मामला है उस हवाले से कुछ मजीद अपडेट्स भी मिली हैं और मैंने सोचा वो भी आपके साथ डिस्कस कर ली जाएं कि ये ज़्यादातर MNAs और MPAs जो हैं ये ग्रुप्स में काम करते हैं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर जो सबसे तगड़ा ग्रुप समझा जाता था वो तो जाहिर बात है इमरान खान साहब का, लेकिन इसके बाद ये नंबर जो है ये जहांगीर तरीन साहब के पास नजर आता है। लेकिन इसके बाद भी चंद ग्रुप्स हैं। मेरा जो आज पता करने का एक मकसद था, जो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर मेरी बात हुई, वो ये थी कि वो ग्रुप्स क्या कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, जहांगीर तरीन का जो मामला है उस हवाले से कुछ मज़ीद अपडेट्स भी मिली हैं और मैंने सोचा वो भी आपके साथ डिस्कस कर ली जाएँ। हम जानते हैं कि तकरीबन 31 का ये ग्रुप है जो कहा जाता है कि 31 तो खैर कल रात को उनके पास लोग थे, लेकिन ग्रुप जो है वो ये कहा जाता है कि 40 से ऊपर का है। अब मुख्तलिफ फिगर्स जो हैं वो मीडिया के अंदर फ्लोट कर रहे हैं, लेकिन इस सारी चीज़ के अंदर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो मेरे ख्याल में ज़्यादातर लोग मिस कर रहे हैं। वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। वो ये है कि आपको ये लोग अब तक नज़र तो आ रहे हैं कि जो जहांगीर तरीन के करीब हैं, और जाहिर बात है कुछ लोग जो हैं वो इमरान खान साहब के बड़े वफादार हैं। आज हमने पूरा दिन देखा कि मुख्तलिफ जो रहनुमा थे, चाहे उसमें असद उमर हो, फैसल जावेद हो, शाह महमूद कुरैशी हो, इन सब ने एक एक करके जो है वो अपनी वफादारी का जो है वो सर्टिफिकेट जारी किया ट्विटर के ऊपर, और उन्होंने कहा कि जनाब हम इमरान खान साहब के साथ हैं और मैं तो हर सूरत इमरान खान साहब के साथ खड़ा हूँ। ठीक है, अब ये सब कुछ तो हो गया। जाहिर बात है आप इसमें से एक बहुत बड़ा चंक जो है वो मिस कर रहे हैं। वो क्यों मिस कर रहे हैं वो मैं आपको समझाता हूँ। ये वो लोग हैं जो लाइमलाइट में रहते हैं, ये वो लोग हैं जिनके पास इंपॉर्टेंट वजारतें हैं या ओहदे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी जो होती है ना वो उन नंबर्स की होती है, उन अफराद की होती है जो आम MNAs और MPAs होते हैं। इनके पास ओहदे कोई नहीं होते, लेकिन ये पार्टी का हिस्सा होते हैं। और ऑब्वियसली जब भी कोई आपने नंबर गेम खेलनी होती है, मिसाल के तौर पे जिस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी और अब्दुल हफीज़ शेख के इलेक्शन के अंदर हुआ था सेनेट के अंदर, उसमें ये नंबर गेम काउंट करती है। और याद रखिएगा कि किसी भी वज़ीर आला और वज़ीर आज़म के लिए सबसे इंपॉर्टेंट की नंबर गेम होती है। अगर एक वज़ीर आज़म के साथ शाह महमूद कुरैशी, असद उमर या फैसल जावेद खान अगर खड़े हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि इसके पास अक्सरियत है। असल नंबर गेम जो होती है वो उन्हीं MNAs और MPAs की होती है कि आपने उनको कितना जोड़ के रखा होता है। और किसी भी सियासी जमात में ये जहन में रखिएगा कि ये ज़्यादातर MNAs और MPAs जो हैं ये ग्रुप्स में काम करते हैं। इनके किसी का छोटा ग्रुप होता है, किसी का बड़ा ग्रुप होता है, किसी के अंदर सिर्फ 3, 4, 5 MNAs MPAs होते हैं और किसी के अंदर जो है ये तादाद 10, 15, 20 तक जाती है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर जो सबसे तगड़ा ग्रुप समझा जाता था, जिसके पास एक बहुत बड़ी अददी अक्सरियत मौजूद थी, वो तो जाहिर बात है इमरान खान साहब का, लेकिन इसके बाद ये नंबर जो है ये जहांगीर तरीन साहब के पास नज़र आता है। लेकिन इसके बाद भी चंद ग्रुप्स हैं, चंद नहीं बल्कि बहुत ग्रुप्स हैं। मेरा जो आज पता करने का एक मकसद था, जो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर मेरी बात हुई, वो ये थी कि वो ग्रुप्स क्या कर रहे हैं। क्योंकि जहांगीर तरीन साहब ने तो अपनी एक पोजीशन ले ली और अपने कल रात को जो डेवलपमेंट हुई वो दिखा भी दिया। इमरान खान साहब के साथ कौन है ये भी बता दिया। लेकिन इस तरह नहीं है कि तमाम के तमाम लोग जो हैं वो इमरान खान साहब या जहांगीर तरीन साहब के साथ खड़े हुए हैं। मैं आपको यहाँ तक कह सकता हूँ कि अगर इमरान खान साहब को अगर ला के खड़ा किया जाए और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के तमाम MPAs को आप खड़ा कर दें, तो उनमें से शायद कई लोगों को वो पहचानते भी नहीं होंगे कि ये है कौन। अगर वो रैंडमली उनको मिले ना जाके तो शायद उनको पहचानते भी ना हो। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन चंद ऐसे लोग होंगे जिनको शायद पहचानते भी नहीं होंगे कि ये है कौन। हाँ, अगर उनको कोई रेफरेंस दे दिया जाए कि जनाब ये फलां बंदा है और ये वो रेफरेंस और ये नाम, तो फिर शायद वो उनको याद आ जाए। जाहिर बात है मुश्किल काम होता है, इतनी बड़ी तादाद में लोगों को याद रखना भी बहुत मुश्किल काम होता है। लेकिन मेरा जो आज थोड़ी सी मालूमात इकट्ठी करने का मकसद ये था कि वो ग्रुप्स क्या कर रहे हैं, वो ग्रुप्स क्या सोच रहे हैं। तो इसी तरह चंद ग्रुप्स के जो लोग हैं, जो ज़ाहिर बात है उनके तर्जुमान हैं या उनके हेड्स हैं, मेरी उनसे कुछ बात हुई और मैंने उनसे पूछा कि जी तुसी कित्थे, इधर जाना है या उधर जाना है आपने, आप लोगों का क्या प्लान है। तो वहाँ पे मुझे ये पता लगा कि एक बड़ी साइलेंट माइनॉरिटी जो है इन ग्रुप्स की, वो इस वक्त बैठ के स्टेडियम के बाहर से इस पूरे तमाशे को देख रही है। वो फ़िलहाल तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में है। फ़िलहाल अगर आप एफिलिएशन पूछेंगे तो वो यही आएगी कि जनाब वो हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ, लेकिन वो एक्चुअली इस मामले को बड़ी कीनली ऑब्जर्व कर रहे हैं और वो ये देख रहे हैं कि ऊंट ने बैठना किस करवट है।
اب میرا اگلا سوال ان لوگوں سے یہ تھا کہ جی یہ بتائیے آپ کیوں اس کو اس طرح آبزرو کریں، کیا آپ عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں ہیں؟ تو انہوں نے مجھے آگے سے جواب دیا کہ جی جو حالات چل رہے ہیں آپ کے خیال میں ہم اگلی دفعہ اتنے آرام سے پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر جیت پائیں گے؟ ہم نے نہیں سوچنا کہ اگلا الیکشن ہم نے کس طرح لڑنا ہے، تو اس لیے ہمیں بھی کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ تو میں نے کہا جی آپ کیا کر سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی آپشنز ہمارے پاس بہت ہیں، اور ان آپشنز میں جہانگیر ترین کے ساتھ بھی ہم جا سکتے ہیں، ہم عمران خان صاحب کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں، ہم انڈیپینڈنٹ بھی ہو سکتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ہم نون لیگ میں بھی چلے جائیں۔ اب یہ جو نون لیگ والی بات تھی نا، یہ مجھے ٹیلی ہوئی جب میں نے آج سے چند ہفتے پہلے مسلم لیگ نون کے ایک بڑے سینئر رہنما سے میری بات ہوئی تھی، تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ جی ہم سے پاکستان تحریک انصاف کے کم از کم 80 سے 90 لوگ جو ہیں وہ ہم سے رابطے میں ہیں۔ اب یہ جو 80 سے 90 لوگ ہیں، نہ تو یہ جہانگیر ترین کے گروپ کے ہیں، یہ مجھے پتا ہے، اور ظاہری بات ہے پھر وہ عمران خان صاحب کے انڈر ہی آتے ہیں، انہی کے فلیگ کے انڈر آتے ہیں۔ تو دراصل میں یہ وہ لوگ ہیں جو مسلم لیگ نون کے ساتھ رابطے میں بھی ہیں، لیکن وہ ابھی صرف انتظار کر رہے ہیں کہ بلڈنگ جو ہے وہ گرنا کب شروع کرتی ہے، کیونکہ تب وہ پھر اپنا فیصلہ کرتے ہیں۔ اب نشانیاں کیا ہیں، یہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جس کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ ایکچولی وہ کس سائڈ پہ جاتے ہیں؟ تو جناب اس میں سب سے پہلے جو ہے نا، وہ کسی بھی حکومت کے لیے، خاص طور پہ جو اتحادی حکومت ہوتی ہے، سب سے پہلے دراصل میں وہ اتحادی جو ہوتے ہیں وہ لڑکھڑانا شروع کرتے ہیں، وہ آنکھیں دکھانا شروع کرتے ہیں۔ اور یہ پہلے بھی ہو چکا ہے کہ عمران خان صاحب کو تمام اتحادیوں نے ایک دم جو ہے وہ آنکھیں دکھانا شروع کر دی تھی۔ مثال کے طور پہ ایم کیو ایم ان کو منانے کے لیے کئی دفعہ رابطے ہو چکے ہیں، ایک دفعہ تو بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ کاف لیگ بھی ناراض ہو گئی تھی، اور کاف لیگ نے تو عمران خان صاحب کے عشائیے کے اندر بھی، زہرانے کے اندر بھی شرکت کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ تو پھر ان کو منانے کا ٹاسک بھی جو ہے جہانگیر ترین صاحب کو اس وقت دیا گیا تھا، لیکن اب جہانگیر ترین صاحب خود سائڈ پہ ہو گئے، تو اتحادی جو ہے وہ اپنی ناراضگیاں دکھا سکتے ہیں۔ اور اس کی ایک اور نشانی جو نظر آ رہی ہے وہ آ رہی ہے بلوچستان سے، جہاں پہ باپ پارٹی کے اندر بھی جو ہے ایک بغاوت کا آغاز ہو چکا ہے، جس میں اسپیکر بلوچستان اسمبلی بھی شامل ہیں، اور بھی ان کے ساتھ چند وزراء شامل ہیں، اور تو اور اس میں یار محمد رند بھی شامل ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے صدر ہیں بلوچستان کے، وہ بھی ناراض گروپ میں شامل ہیں۔ یہ چند نشانیاں ہیں جو اپنے اپنے گروپس جو ہیں نا وہ پھر ایکٹیویٹ ہوتے ہیں، اور وہ پھر حکومت کو آنکھیں دکھانا شروع کرتے ہیں، کیونکہ ان کو نظر آتا ہے کہ اب جہاز جو ہے وہ نیچے کی طرف جا رہا ہے، اس کی جو پروان چڑھنے والا ٹائم تھا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اچھا، پھر اس کے اندر میں نے جب پوچھا کہ جی یہ گروپ کیوں متحرک ہو رہے ہیں اور یہ کیا سوچ رہے ہیں، تو اس میں ایک اور بات انہوں نے کہی کہ جی کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اگر کسی قسم کی کوئی موو ہوتی ہے تو اس میں پنجاب اسمبلی جو ہے وہ سب سے پہلے آئے گی، اور پنجاب اسمبلی کے اندر پھر ریس سٹارٹ ہوگی کسی نئے وزیر اعلیٰ کے لیے، تب جا کے ہم جو ہے وہ کوئی فیصلہ کر پائیں گے کہ جب یہ سٹیج آتی ہے تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو اس وقت موجودہ صورتحال کے اندر جو کچھ بھی آپ اس وقت سکرینز کے اوپر دیکھ رہے ہیں وہ تو ظاہری بات ہے ایئر ویوز اور اس وقت ایئر ٹائم جو ہے وہ عمران خان صاحب یا جہانگیر ترین صاحب ڈسکشنز جو ہے وہ زیادہ تر یہی ہیں، لیکن یہ جو گروپس ہیں، جو چھوٹے چھوٹے گروپس ہیں، ان کے جو نمبرز ہیں یہ آخر میں بہت کاؤنٹ کریں گے، اور یہ فیصلہ ہوگا کہ یہ گروپس کس کے ساتھ جا کے کھڑے ہوتے ہیں۔ تو جہاں پہ آپ ایک دنگل ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں جس کے اندر 2 پہلوان تو کھڑے ہوئے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی ایک بڑی خاموش جو ہے وہ ریس ایک جاری ہے، اور وہ اینڈ میں جا کے فیصلہ کرے گی کہ تاج جو ہے وہ کس کے سر پہ جا کے پہنایا جائے گا۔ یا ہو سکتا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ معاملات حل ہو جائیں، اور جو این آر او کہتے تھے کہ جی این آر او نہیں دوں گا، تو این آر او شاید ان کو مل جائے، تو تب تو ستے خیران ہے۔ لیکن اگر یہ سب کچھ ٹھیک نہ ہوا تو اس کے بعد یہ گروپس جو ہیں ایک دم ایکٹیویٹ ہوں گے، اور پھر آپ دیکھیے گا کہ یہ کس طرح اپنی سائڈیں چوز کرتے ہیں، اور پھر جہانگیر ترین اور عمران خان صاحب کا یہاں پہ بھی مقابلہ سٹارٹ ہوگا کہ ان گروپس کو کون اپنی طرف لے جا سکتا ہے۔ اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔